अस्सलाम वालेकुम गाइस, कैसे हैं। मैं हूं आपका होस्ट मोहम्मद अफजाल और आप देख रहे हैं अफजाल ऑफिशियल टीवी। तो नाज़रीन, ये गुफ्तगू का आगाज़ करने से पहले करीम आका अलैहिस्सलाम पर दुरूद पाक पढ़ने की एक फजीलत सुनते हैं कि करीम आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि क़यामत के दिन मेरे सबसे करीब वो शख्स होगा जिसने इस दुनिया फ़ानी में रहते हुए मुझ पर कसरत से दुरूद पाक पढ़ा होगा। तो आइए मिलकर करीम आका अलैहिस्सलाम की बारगाह में हदिया दुरूद सलाम पेश करने की सआदत हासिल करते हैं। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व बारिक व सल्लिम। नाज़रीन, कितनी देर लगी है। अगर हम इसी तरह करीम आका अलैहिस्सलाम पर दुरूद पाक पढ़ता रहा करेंगे, इस तरह करीम आका अलैहिस्सलाम का ज़िक्र मुबारक करते रहेंगे, तो क़यामत के दिन हम करीम आका अलैहिस्सलाम के करीब होंगे। अब जिसका जितना दिल चाहता है ना, जिसका जितना भी ये दिल करता है, किसी के दिल की ये तमन्ना है, किसी के दिल में ये ख्वाहिश है कि वो करीम आका अलैहिस्सलाम के करीब हो, करीम आका अलैहिस्सलाम के दामाने शफ़ाअत में उसे जगह मिले, तो वो उसके अपने बस की बात है कि वो जिस कदर दुरूद पाक पढ़ेगा, इसी कदर करीम आका अलैहिस्सलाम के करीब होगा। आज हमारा मौजू बड़ा ही प्यारा है। हम रोज़ाना इधर आते हैं, हमारे हज साहब हम बड़ी बड़ी अच्छी अच्छी बातें बताते हैं। जो आज इन्होंने ये हमें मौजू दिया है ना, वो इस कदर प्यारा है कि जो भी सुनेगा उसका दिल बाग बाग हो जाएगा और ईमान से उसका दिल लबरेज हो जाएगा। कि करीम आका अलैहिस्सलाम के एक सहाबी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से एक यहूदी ने जो है ना वो सवाल किया, क्योंकि सहाबा इकराम अलैहिम रिदवान जब भी करीम आका अलैहिस्सलाम को पुकारते तो उनका तकिया कलाम क्या होता था, मुखातिब करने का करीम आका अलैहिस्सलाम को क्या तरीका हुआ करता था। जब भी मेरे करीम आका अलैहिस्सलाम को वो पुकारते तो वो अर्ज़ करते, फ़िदा का अमी व अबी या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। आका, मेरे वालिदैन, मेरी माँ और मेरा बाप यानी मेरे वालिदैन आप पर कुर्बान। फिर वो बात करते तो यहूदी ने ना कहा कि ए सहाबी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, तुम जब भी अपने नबी को पुकारते हो तो उन्हें ये कहते हो कि फ़िदा का अमी व अबी या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, या रसूल अल्लाह, मेरे वालिदैन आप पर कुर्बान हो। क्या तुम्हारे नबी ने भी कभी ऐसा कहा हो कि फ़िदा का अमी व अबी या सहाबी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु? तो वो सहाबी ने उस यहूदी का सवाल सुना और मुस्कुरा दिए। फरमाया, हाँ, एक वक्त मेरे करीम आका अलैहिस्सलाम एक सहाबी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को भी ये फरमाया था। उसने कहा, क्या फरमाया? ऐसा हो सकता है कि तुम्हारा नबी ने ऐसा कहा हो? कहा कि ये ग़ज़वा उहद की बात है कि जब करीम आका अलैहिस्सलाम का दंदान मुबारक शहीद हुए थे जिस जंग में, सारे सहाबा किराम मुंतशिर हो गए और ये पहले मक्के में ये ख़बर पहुंची कि करीम आका अलैहिस्सलाम शहीद हो गए हैं माज़अल्लाह, और मुसलमानों को शिकस्त हुई है, और थोड़ी ही देर बाद वहाँ पर फतेह हुई और मुसलमानों को वहाँ पे अल्लाह तबारक व तआला ने फतेह अता फरमा दी है। तो इस बात से फिर कई लोगों ने इस्लाम कबूल कर लिया। तो उस जंग की वो बात बता रहे थे कि जब सारे सहाबा कराम अलैहिम रिदवान मुंतशिर हो गए, जब सारे सहाबा ने कहा कि अब तो ज़िंदगी का मकसद ही कुछ नहीं, मकसद हयात सहाबा की थी ज़ियारत मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और उन्होंने आपस में ये गुफ्तगू की कि अब हमारी ज़िंदगी का कोई मकसद नहीं, क्योंकि हमारी ज़िंदगी का मकसद करीम आका अलैहिस्सलाम की ज़ियारत है। ये ज़ियारत पे फिर किसी दिन करेंगे। बेशुमार ऐसे मामूलात हैं कि जब आप ज़ियारत मुस्तफ़ा पे आएँ तो वहाँ पे फ़राइज़ को छोड़कर सहाबा ने ज़ियारत मुस्तफ़ा को तरजीह दी, और ये बिल्कुल आइन हदीस पाक के मुताबिक है। ये तारीख़ इस चीज़ की शाहिद है, लेकिन फिर किसी दिन इस पर बात हो गई। तो जब सहाबा किराम रिज़वान जो है ना वो एक ग्रोह था जो करीम आका अलैहिस्सलाम के गिर्द हसार बनाए खड़ा था कि हमारे आका कुछ हो ना जाए, कोई तीर ना लग जाए आगे,
میرے آقا کی ذات کو گزار نہ پہنچے، اپنی جان ان پر قربان کرنے کے لیے آگے کھڑے تھے۔ ان میں ایک صحابی تھے سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ یہ وہ صحابی ہیں جن کو کریم آقا علیہ السلام نے دنیا میں رہتے ہوئے جنت کی خوشخبری عطا فرمائی۔ اور سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کمال کے تیر انداز تھے۔ وہ کریم آقا علیہ السلام کے قریب کھڑے تھے اور کریم آقا علیہ السلام اپنے تیر مبارک نکالتے اور سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دے دیتے اور فرماتے کہ سعد تیر چلاتے جاؤ، فدا کا امی و ابی یا سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ میرے آقا نے حضرت سعد بن ابی وقاص کو فرمایا۔ یہ میرے آقا کے صحابہ کی شانیں ہیں۔ جو آج لوگ صحابہ کے متعلق باتیں کرتے ہیں، ان کی لمحہ فکریہ ہے کہ ہم کریم آقا علیہ السلام کے ایسے صحابہ جو کریم آقا علیہ السلام پہ اپنی جانیں تک قربان کرنے کے لیے آگے بڑھے ہیں، تو وہ وہاں پہ کھڑے ہیں اور ان کو فرمایا کہ سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ پر میرے والدین قربان دیں۔ سبحان اللہ، یہ سعد بن ابی وقاص کی شان ہے۔ انہوں نے تیر اندازی کی اور اس قدر کی کہ ان کا ایک بھی تیر جو ہے نا وہ خطا نہ جاتا، ایک نہ ایک کافر اس تیر سے جہنم واصل ہوتا۔ تو یہ میرے کریم آقا علیہ السلام کی شان مبارک ہے، اور میرے کریم آقا علیہ السلام کے صحابہ کرام علیہم رضوان کی شان مبارک ہے کہ کریم آقا علیہ السلام کے صحابہ اپنی جانیں قربان کرنے کے لیے اپنی ساری زندگی جو تھی ان کی وہ کریم آقا علیہ السلام محبت میں تھی۔ ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے یہ جب انہوں نے اسلام قبول کیا تو ابتدا کی بات ہے کہ کفار نے اس قدر مارا، اس قدر پر تشدد کیا کریم آقا علیہ السلام اور ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ جا رہے تھے کہ ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو 3 دن تک ہوش نہ رہا آپ نے۔ جب تیسرے دن آپ کو ہوش آیا تو اپنی والدہ سے پوچھنے لگے کہ میرے آقا کا کیا حال ہے، میرے آقا کو تو کوئی زہر نہ پہنچا، میرے کریم آقا علیہ السلام کے ساتھ کوئی نقصان تو نہیں ہوا۔ یہ ان کی محبت مصطفیٰ تھی۔ کریم آقا علیہ السلام اس قدر ابوبکر صدیق سے محبت فرمایا کرتے، فرمایا سب کے اعمال کا جو ہے نا وہ میں صلہ دنیا میں دے دوں گا، لیکن ابوبکر صدیق جو تیرے احسانات ہیں میرے ساتھ، جو تو میرا رفیق رہا ہے ہر مشکل میں، ہر حال میں میرے ساتھ، تو میرے کریم آقا علیہ السلام فرمایا کہ صدیق ابوبکر تیرا کل قیامت کے دن جو ہے اس کا حساب دوں گا۔ تو یہ میرے ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی یہ شان مبارک ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں کریم آقا علیہ السلام سے سچی پکی محبت عطا فرمائے، کریم آقا علیہ السلام کی آل پاک سے محبت عطا فرمائے، کریم آقا علیہ السلام کے گھرانے کی عزت و عظمت و توقیر کو برقرار رکھنے اور صحیح معنی میں ماننے کی توفیق عطا فرمائے، صحابہ کرام علیہم رضوان کی عزت و ناموس کی پر پہرا دینے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہمیں اور ہمارے حاجی صاحب کے لیے اور ہمارے جتنے بھی جملہ رفقاء ادھر موجود ہیں تمام کے لیے دعا کیجیے گا۔ اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو، اس دنیا میں بھی اور اس آخرت میں بھی۔ اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ اپنے ہوسٹ کو اجازت دیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔